बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। हिस्ट्री पेज नंबर 58, लेक्चर नंबर 14 है हमारा और यूनिट नंबर 5 चल रहा है। जैसा कि आपको मालूम है, आज हमारा पेज नंबर 58 पर जो है वो हम एक इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं, वो है शिमला कॉन्फ्रेंस। और फिर उसके ऊपर हमने रिएक्शन देखना है कांग्रेस और मुस्लिम लीग का। ये दो हमारे आज के टॉपिक हैं, तो प्लीज़ बी केयरफुल। इन 1945 मीटिंग बिटवीन वायसराय एंड मेजर पॉलिटिकल लीडर्स ऑफ इंडिया वाज हेल्ड एट शिमला। 1945 में मीटिंग बिटवीन वायसराय एंड मेजर पॉलिटिकल लीडर्स, जो जितने भी इंडिया के पॉलिटिकल लीडर्स थे उनके और वायसराय के दरमियान एक मीटिंग हुई एट शिमला, शिमला के मकाम पर। शिमला बेसिकली इंडिया के अंदर एक शहर का नाम है। इट वॉज कन्वेंट टू एग्री ऑन, इसमें थोड़ा सा सेटिंग कर लें आप, इसमें SIMLA शिमला करेक्शन कर लें। It was convinced to agree to and approve the Lord Violent Plan for Indian self government। मकसद इसका ये था कि मुस्लिम और हिंदू लीडर्स को इस चीज़ पे कायल किया जाए कि ये जो सेल्फ गवर्नमेंट बरतानवी हुकूमत चाहती है उस पर यह एग्री हो जाए। It read a potential agreement of self rule of India that provided separate representation of Muslim and produced majority powers for both communities and their majority regions। शिमला के अंदर दरअसल ब्रिटिश या बरतानवी इस चीज़ पर कायल हो गए कि इन दोनों कौमों की जहाँ जहाँ मेजॉरिटी है वहाँ वहाँ पर इन दोनों को पावर दी जाए, अथॉरिटी दी जाए। मेन जो इस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो पॉइंट थे, जो बात थी, वो यही थी कि दोनों नेशंस की मेजॉरिटी को मद्देनज़र रखा जाए एरिया, डिफरेंट एरियाज़ में। In June 1945, Lord Weevil convenes the conference and invited Muslim League and Congress representative। 1945 को लॉर्ड वीवल ने एक कॉन्फ्रेंस कॉल की और मुस्लिम लीग और कांग्रेस दोनों के जो नुमाइंदे थे उनको बुलाया। मुस्लिम लीग वाज रिप्रेजेंटेड बाय कायद आज़म। मुस्लिम लीग की तरफ से नुमाइंदगी की कायद आज़म ने लियाकत अली खां एंड अदर, कायद आज़म, लियाकत अली खां और दूसरे लोगों ने, जबकि कांग्रेस वाज रिप्रेजेंटेड बाय मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, खिजर हयात तिवाना एंड डॉक्टर खान साहब एंड अदर्स। ये दोनों पार्टीज़ के नुमाइंदे थे जिन्होंने वहाँ पे अपनी अपनी रिप्रेजेंटेशन की। खिजर हयात तिवाना, कायद आज़म मोहम्मद अली जना, मुस्लिम लीग, वेयर एज कांग्रेस वाज रिप्रेजेंटेड बाय मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जबकि कांग्रेस को रिप्रेजेंट किया था अबुल कलाम आज़ाद ने, खिजर हयात तिवाना ने, डॉक्टर खान साहब एंड अदर ने। द वायसराय प्रपोज फॉर एन इंटरमीन गवर्नमेंट। वायसराय ने इसमें मुश्तरका हुकूमत की तजवीज़ दी। मुश्तरका से मुराद जिसमें हिंदू लीडर्स और मुस्लिम लीडर्स दोनों ऐड होंगे और उनको जो है वो एक ऐसा स्ट्रक्चर बनाना होगा जो दोनों मेजॉरिटीज़ को लेकर चले, दोनों मेजॉरिटीज़ के राइट्स को पूरा करे। बट डोनेशंस पर देयर वाज डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन ऑफ बोथ पार्टीज़। लेकिन इस हवाले से जो दोनों पार्टीज़ थी, मुस्लिम लीग भी और कांग्रेस भी, उन दोनों की राय अलग अलग थी, डिफरेंट राय थी दोनों। रिएक्शन ऑफ कांग्रेस एंड मुस्लिम लीग। अब ये पॉइंट उसने रख दिया वायसराय ने इन दोनों लीडर्स को बुलाकर। अब देखना ये है कि इसको एक्सेप्ट किया जाता है या नहीं। तो इसमें रिएक्शन में देखते हैं that there was a deadlock over the Muslim League's demand that all 5 Muslim members of Executive Council should be the nominees of the Muslim League। इसमें डेडलॉक का असल बात ये थी, डेडलॉक होने की, कि मुस्लिम लीग चाहती थी कि मुसलमानों के 5 नुमाइंदे मुस्लिम लीग से लिए जाएं।
اینڈ ون فرام آؤٹ سائڈ دا مسلم لیگ, اور ایک مسلم لیگ سے باہر سے لیا جائے. وائسرائے واز دا اوپینین دیٹ 4 ممبر شوڈ بی ٹیکن فرام مسلم لیگ, جبکہ وائسرائے کہتا تھا کہ 4 ممبر مسلم لیگ کے ہونے چاہیے. The Viceroy wanted to have a non-legal Muslim meet a nominees of Unionist Party of Khizar Hayat Tiwana. دراصل وہ مسلمانوں کی نمائندگی کے لیے مسلم لیگ سے باہر کا ایک نمائندہ جو کہ وہ دراصل یونینسٹ پارٹی سے لینا چاہ رہے تھے, اور وہ خضر حیات ٹیوانا کے تھی, who had supported the government, جو سپورٹ کر رہا تھا گورنمنٹ کو. اس کے اندر قائد اعظم چاہ رہے تھے کہ جو مسلم نمائندے ہوں مسلم لیگ سے ہوں, جبکہ جو برٹش تھے, برطانوی وائسرائے تھا, وہ اپنی یونینسٹ پارٹی خضر حیات ٹیوانا کی تھی, اس میں سے ایک نمائندہ لینا چاہ رہے تھے کیونکہ وہ برطانوی گورنمنٹ کے جو ہے وہ حق میں تھے. Who had supported the government? The Congress supported the Unionist Party as it denied the Muslim League's claim. کانگریس جو ہے وہ یونینسٹ پارٹی کے حق میں تھی کیونکہ وہ بھی مسلم لیگ کے جو کلیم ہے اس کا ساتھ نہیں دینا چاہتی تھی. اٹس کلیم آف بینگ ایز سو ریپرزنٹیٹیو آف مسلم انڈین مسلم لیگ, قائد اعظم. اور کیونکہ کانگریس بھی یہ چاہتی تھی کہ جو مسلم لیگ ہے وہ مسلمانوں کی ایک علیحدہ سے نمائندہ جماعت نہ بنے, اس لیے کانگریس نے بھی یونینسٹ پارٹی کا ساتھ دیا, برٹش گورنمنٹ نے بھی برٹش کا ساتھ دیا, اور اسی طرح جو مسلم لیگ کے باقی نمائندگان تھے وہ اس کو ریجیکٹ کیا انہوں نے. قائد اعظم took a strong stand on these two issues and conference failed in getting any objective. قائد اعظم نے ان 2 پوائنٹس کے اوپر اسٹرانگ جو ہے وہ سٹینڈ لیا, اور یہ کانفرنس بھی ناکامی کا شکار ہو گئی کیونکہ اس میں مسلمانوں کو فائدہ نہیں ہو رہا تھا. الیکشنز آف 1945 and 46. Muslim League announced to take part in election of 1945 for the cause of Pakistan. اب 1945 سے 1946 میں برطانوی حکومت نے الیکشنز کروائے تھے. ان الیکشنز کا جو چارٹ ہے وہ اس میں دیا گیا ہے, جن کی دیے مسلم لیگ اناؤنس ٹو ٹیک پارٹ ان الیکشن. مسلم لیگ نے اعلان کیا کہ ہم پاکستان کو حاصل کرنے کے لیے اس الیکشن میں حصہ لیں گے. ویسٹ میجورٹی آف مسلم سپورٹڈ مسلم لیگ, مسلمانوں کی واضح اکثریت نے مسلم لیگ کو سپورٹ کیا. In December 1945 the election of Central Legislative Council were held. سینٹرل لیجسلیٹو کونسل کے جو ممبرس تھے وہ ہیلڈ ہوئے, وچ آل مسلم لیگ کینڈیڈیٹ ور سکسیزفل, جس میں تمام مسلم لیگ کے جو ممبرس تھے وہ سکسیزفل تھے. اینڈ مسلم سیٹس نیکسٹ منتھ آف جنوری 1946 الیکشن فار پروونشل اسمبلی واز ہیلڈ. اگلے مہینے جو پروونشل اسمبلی تھی اس کے الیکشنز ہوئے, ان وچ لارج میجورٹی آف مسلم لیگ کینڈیڈیٹس ور سکسیزفل. اسی طرح اس میں بھی مسلم لیگ کی جو بڑی تعداد کے ممبران کے وہ سکسیزفل ہوئے, جیت گئے. مسلم لیگ آلسو گینڈ میجورٹی آف سیٹس. مسلم لیگ نے ایک بڑی اکثریت حاصل کر لی سیٹس میں, سندھ اور پنجاب میں, بنگال میں. کانگریس 170 سیٹ این ڈبلیو ایف, کانگریس 17 سیٹ این ڈبلیو ایف سے جیت گئی. مسلم لیگ آلسو پرفارمڈ ویل ان ہندو میجورٹی پروونسز. اسی طرح ہندو میجورٹی پروونسز بھی مسلم لیگ نے واضح اکثریت حاصل کی. اینڈ اٹ آکوپائڈ موسٹ آف دا سیٹس بائی ڈیفیٹنگ اٹس اپوننٹس, اور اس نے اپنے دشمنوں کو اس میں بھی شکست دی. الیکشن آف 1945-1946 رزلٹ آف سینٹرل کونسل ہے, یہ آپ کا ٹیبل ہے 59 پیج نمبر 59 پر. اس ٹیبل کو لرن کرنا ہے. اس میں پارٹی کا نیم ہے, اس کے بعد اس کی جو سیٹس اس نے ون کی وہ لکھی ہیں. آل انڈیا مسلم لیگ 30 سیٹس, انڈین نیشنل کانگریس 59, اقلی دل 02, یورپین پارٹی 08, انڈیپینڈنٹس یعنی جو آزاد ممبران تھے 03, ٹوٹل 102 سیٹس ہیں. The result of elections had proved that Muslims were with the Muslim League. اس نتیجے نے یہ تو واضح کر دیا کہ جو مسلمان ہیں وہ مسلم لیگ کے ساتھ ہیں.
and they wanted to establish Pakistan, और वो पाकिस्तान चाहते हैं. Therefore it was the right of Muslim League to represent Muslim. इसलिए मुसलमानों की नुमाइंदगी के लिए मुस्लिम लीग को हक हासिल है. ये तीनों लाइनें हाईलाइट करें. जब इंतखाबात हुए तो ये बात क्लियरली हो गई कि मुसलमान मुस्लिम लीग के साथ हैं और अलग वतन चाहते हैं, और मुस्लिम लीग ही मुसलमानों की नुमाइंदा जमात है. बाकी किसी जमात के पास ये हक हासिल नहीं है, क्योंकि इतनी सीट्स हासिल नहीं है और उनकी नुमाइंदगी इतनी नहीं है. डिस्पाइट द फैक्ट, हक़ाइक़ के बावजूद, कांग्रेस डिड नॉट रिकॉग्नाइज मुस्लिम लीग. कांग्रेस ने मुस्लिम लीग को ना हक दिया. एज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ मुस्लिम आफ्टर इलेक्शन, मुस्लिम लीग फॉर्म इस गवर्नमेंट. मुस्लिम लीग ने अपनी गवर्नमेंट बना ली इन बंगाल एंड सिंध, बंगाल और सिंध में. वेयर एज कांग्रेस फॉर्म कोलेशन गवर्नमेंट इन NWF, जबकि कांग्रेस ने NWF के इलाक़ के साथ अपनी गवर्नमेंट बनाई. एंड यूनियनिस्ट पार्टी इन पंजाब, और पंजाब में यूनियनिस्ट पार्टी की हुकूमत बनी. एंटी पाकिस्तान पार्टीज in spite of Muslim League majority in Punjab did not allow Muslim League to establish its government. एंटी पाकिस्तान जो जमातें थी उन्होंने मुस्लिम लीग को पंजाब में पार्टी हुकूमत न बनाने दी. बट दे कुड नॉट रेजिस्ट रेजोल्यूशन या पाकिस्तान मूवमेंट. लेकिन वो सारी जमातें मिलकर भी तहरीक पाकिस्तान को ना रोक सकी. आज की डायरी के लिए, आज की डायरी नोट कीजिए. आपने ये जो इलेक्शन ऑफ 1945 और 1946 है, इसको आपने होमवर्क में लिखना है. और ये जो टेबल दिया गया है पेज नंबर 59 पर, इसको आपने मेंशन करना है. टेबल के नीचे वाली 3 लाइनें हाईलाइट करनी है आपने, और इसको डायरी में लिखना है. इलेक्शन 1945 की हेडिंग की फर्स्ट 2 लाइन्स हाईलाइट करनी है, इनको भी लिखना है. और लॉन्ग क्वेश्चन 3 है हमारा, ये उसकी आंसर है. ये जो लाइन्स आपको हाईलाइट करवाई हैं मैंने, इलेक्शन 1945 की हेडिंग की फर्स्ट 2 लाइन्स, 3 लाइनें ड्रॉप करने के बाद अगली लाइन, उसके बाद ये पूरा टेबल, और टेबल के नीचे 3 लाइन्स. ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 3 है, और इसको अपने डायरी में लिखना है और लर्न करना है. ये आपका क्वेश्चन लॉन्ग कंप्लीटली 3. इसके साथ ही इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.